अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुलवासिक खान। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। अफ़गानिस्तान से अमेरिकन के मुकम्मल इंखला के बाद कुछ तस्वीर मंजर आम पर आई जिन्हें देखकर जिसे सबसे ज़्यादा तकलीफ़ हुई, जिसे सबसे ज़्यादा दुख हुआ, वो इंडियंस हैं। ख़ुसूसन इंडियन आर्मी के रिटायर्ड मेजर जनरल का बयान मैं आपके सामने रखूंगा और फैसला आपने करना है कि इंडियंस इससे बहुत ज़्यादा खफा क्यों हैं कि अफ़गानिस्तान में तालिबान गालिब आ चुके हैं। आखिर ऐसी क्या वजूहात हैं कि इंडियंस मीडिया भी रो धो रहा है और आर्मी के जो मेजर जनरल और हाई लेवल तक इंडियंस आर्मी के बहुत ज़्यादा दबाव में आ चुके हैं। मैं आपको इसकी एक्सक्लूसिव रिपोर्टिंग और कुछ वीडियोस आपके सामने रखूँगा। तो उसके बाद अमेरिकन अफ़गानिस्तान के इंखला के बाद पाकिस्तान में आए और पाकिस्तान में इनकी बहुत ज़्यादा पाकिस्तान में भी इस पर इशू बनाया गया कि पाकिस्तान ये अमेरिकन क्या करने आए हैं। तो अपोजिशन ने भी खासा सख्त टाइम दिया हुकूमत को कि अफ़गानिस्तान के बाद पाकिस्तान पर यह कब्ज़ा करना चाह रहे हैं, लेकिन जब उन्होंने अमेरिकन की पाकिस्तान में एहसास प्रोग्राम के तहत उनकी खातिर तवाज़ा देखी तो वो सब खुश हुए और ख़ुसूसन इससे इंडिया बहुत ज़्यादा परेशान हुआ कि अमेरिकन की अब पाकिस्तान की नज़र में क्या औकात है। तो इसकी मैं आपके सामने कुछ फुटेज रखूँगा कि किस लेवल तक अमेरिकन के हाई लेवल मेजर जनरल तक पाकिस्तान आमद हुई थी उनकी, लेकिन एहसास प्रोग्राम के ज़रिए उनकी खातिर तवाज़ा हुई जिससे अमेरिकन सदर जो बाइडन फ़ोन नहीं करूँगा अब बहुत ज़्यादा पशमानदा है। तो अमेरिकन दी न्यूयॉर्क टाइम्स, वाशिंगटन पोस्ट और ओपिनियन, इनमें कुछ अमेरिकन राइटर्स के आर्टिकल छपे हैं जो अफ़गानिस्तान जंग के हवाले से, अफ़गान एंग्लो वार के हवाले से। मैं आपको उसके हवाले से भी आपसे गुफ्तगू करूँगा। दूसरी जानब तालिबान वादी पंजशीर के ज़िला शतल पर अपना कब्ज़ा कर लिया है और तालिबान का जो अभी मौजूदा करंट बयान आया है कि उनके मुताबिक तालिबान मुजाहिदीन ने वादी पंजशीर में बागियों का हसार तोड़ दिया है और उसमें तकरीबन 32 बागी हलाक, 8 शदीद ज़ख्मी और 4 जिंदा पकड़े गए हैं। तो इस अपनी वीडियोज़ की तरफ आते हैं। अमेरिकन के अफ़गानिस्तान से मुकम्मल इंखला के बाद कुछ मेजर जो आखिरी वहाँ से हवाई जहाज़ पर रवाना हुए तो वो मेजर जनरल थे। तो उसके बाद वो तमाम पाकिस्तान उनकी आमद हुई और पाकिस्तान पर भी जब वो आए तो इस पर काफ़ी शोर मचाया गया कि ये सब पाकिस्तान क्या करने आए हैं। तो पाकिस्तान उनकी आमद की एक ज़ेर बहस थी कि क्या करने हैं अफ़गानिस्तान के इंखला के बाद, पाकिस्तान क्या करने हैं, क्या पाकिस्तान पर कोई दबाव डालना चाह रहे हैं या कोई ऐसा कुछ करना चाह रहे हैं जिससे पाकिस्तान को नुकसान हो। तो उसके बाद जब कुछ उनकी बारे में बयानात सामने, उनकी तस्वीर सामने आई कि उनकी कफ़ालत, उनकी खातिर तवाज़ा एहसास प्रोग्राम के ज़रिए की जा रही है, तो अमेरिकन में काफ़ी गम और गुस्सा पाया गया। तो इंडियंस इससे काफ़ी ज़्यादा परेशान है कि अफ़गानिस्तान में अमेरिकन मुकम्मल इंखला क्यों करके। तो आप सबसे पहले आर्मी के, उनके इंडियंस आर्मी के मेजर जनरल की ये छोटी सी रिकॉर्डिंग सुने। फौज अच्छी लड़ने वाली फौज, लड़ाई की तजुर्बेकार फौज, चीन की फौज जैसी नहीं, 42 साल हो गए लड़े नहीं। तजुर्बेकार फौज ने ऐसा तमाशा बना दिया है बाइडन साहब। इस रिकॉर्डिंग में वो वाज़ेह तौर पर बता रहे हैं कि अमेरिकन हमें उम्मीद ना थी कि 40 साल जंग का एक्सपीरियंस तजुर्बा रखने के बावजूद इस तरह भागेंगे। वो कह रहे हैं हमें उम्मीद ना थी, ये कोई चाइना नहीं है। तो सारी बात इंडिया एंटी चाइना है, तो वो भी अपनी भड़ास निकाल रहे थे चाइना के हवाले से भी कि चाइना ने 40 साल तक कोई जंग नहीं लड़ी। तो इंडियंस को याद होना चाहिए तिब्बत के मकाम पर किस तरह इंडियन फौजियों को मारा और उनके एरिया के अंदर घुसकर उन्हें भगाया वहाँ से। तो उन्हें इस बात का ख्याल रखना चाहिए। तो इंडियंस काफ़ी परेशान है क्योंकि तालिबान का कुछ अरसा पहले एक ही बयान आया था जिससे इंडियंस में बहुत ज़्यादा परेशानी और खलबली पाई जाती है। उन्होंने कहा था कि अब हम जहाँ भी मुसलमानों पर जुल्म होगा वहाँ पर पहुँचेंगे क्योंकि हम एज आ मुस्लिम उनकी मदद करेंगे। उन्होंने ख़ुसूसन कश्मीर और फ़लस्तीन का जिक्र किया था जिससे इंडियंस मीडिया और इंडियन हुकूमत काफ़ी प्रेशर में है
کہ امریکنز کیوں جا رہے ہیں. تو وادی پنجشیر میں بھی اسی طرح کی صورتحال تھی کہ وہ طالبان صرف وہاں پر داخل نہیں ہو پائے تھے، تو انڈینز انہیں بھی کافی سپورٹس کر رہے تھے، امریکنز بھی بہت زیادہ سپورٹ کر رہے تھے کہ طالبان کے خلاف مذمت جاری رکھیں. لیکن طالبان نے موجودہ اپنا ٹویٹس کیا ہے جس کے مطابق وادی پنجشیر کا حادثہ توڑ دیا گیا ہے اور وادی پنجشیر میں وہ طالبان مجاہدین داخل ہو چکے ہیں اور اس نتیجے میں باقی ہلاک ہو چکے ہیں، 32 باقی ہلاک، 8 زخمی اور 4 زندہ پکڑے گئے ہیں. تو ہم نے کچھ غلط افواہیں بھی میڈیا پر سنی کہ احمد مسرور کا یہ بیان آیا تھا کہ ہم نے مجاہدین کو پیچھے دھکیل دیا، ان کے 2000 مجاہدین ہم نے شہید کر دیا. تو یہ بیان میں اب طالبان نے اس بیانات کی تردید کی، انہیں مسترد کیا اور کہا کہ کچھ عرصہ پہلے بھی ایسے بیانات آئے تھے جو لوگوں میں یہ بات پیدا کرنا تھا کہ طالبان ہمت ہار رہے ہیں. تو طالبان اب یہ بیان دے رہے ہیں کہ پہلے ہم مذاکرات کی طرف جا رہے تھے، اب وادی پنجشیر میں جو اینٹی طالبان گروپ ہیں وہ ہم پر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ ہم سے مذاکرات کریں، لیکن ہم ان پر مذاکرات اب نہیں کریں، اب ہم نہیں کریں گے. تو واشنگٹن پوسٹ میں کافی سارے آرٹیکل چھپے ہیں جس کے مطابق واشنگٹن پوسٹ میں یہ ایک آرٹیکل چھپا ہے جس کے مطابق اینگلو افغان وار 1839 سے 1842 کم ایز اے ڈیزاسٹر، تو اسے تباہی کی جنگ قرار دیا تھا امریکن جو آرٹیکلز میں. اس کے بعد سیکنڈ وار 1878 سے 88، تو یہ سیکنڈ وار تھی. اس کے بعد تھرڈ 1979 سے 1989 سوویت یونین. اس کے بعد یہ رائٹر کہتے ہیں کہ 2001 سے 2021 کیا ہم یہ امید کر سکتے تھے یہ کوئی جنگ علیحدہ ہوگی، جو اتنی سال پیچھے سے جنگ ہوئی ہے کیا جنگوں سے علیحدہ ہوگی؟ تو ہمیں امید تھی کہ یہ ان کا بھی نتیجہ یہی ہوگا. تو امریکنز کو کیا ضرورت تھی اس جنگ میں کودنے کی؟ امریکنز کے آرٹیکل سے آپ یہ بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکنز کتنا پچھتا رہے ہیں اس جنگ سے جو افغانستان میں انہوں نے 20 سال لڑی. تو وہ بہت زیادہ شرمندہ ہیں، اور خصوصاً میں نے ایک سروے چیک کیا جس کے مطابق امریکہ کے عوام زیادہ کر یہی چاہتے تھے کہ افغانستان سے مکمل انخلا کر لیا جائے، اپنے فوجی جوانوں کی زندگی بچائی جائے. تو اس کے بعد افغانستان سے جیسے مکمل انخلا کیا، اس کے بعد لوگوں نے جلوس نکالے، آزادی کا جشن منایا اور طالبان کے حق میں ریلی نکالی. تو اس کے خوشی میں افغانستان میں طالبان کی حکومت کی خوشی میں اور افغانستان میں امریکنز کے بھاگنے کی خوشی میں ہوائی فائرنگ کی گئی اور جشن منایا گیا، سجدہ شکر کیا گیا اور شکرانے کی نماز ادا کی گئی. تو طالبان اور افغانستان کی عوام بہت زیادہ خوش ہیں کہ انہوں نے نجات حاصل کر لی امریکنز کے. تو میرے خیال سے امریکنز سے افغانستان کے عوام اور ان کی جو ٹاپ لیول کی حکومت تھی وہ بہت زیادہ تنگ تھی، لیکن اشرف غنی حکومت اپنے مال بنانے میں لگی رہی. تو اس کے بعد افغانستان میں بہت زیادہ جنگی ساز و سامان بھی طالبان کے ہاتھ میں آیا، جس سے انڈیا بہت زیادہ پریشان ہے. انڈینز بہت زیادہ پریشان ہے کہ یہ اس سے طالبان ایک بہت بڑی فورس، بہت بڑی جدید اسلحے سے لیس ایسی آرمی تیار کر سکتے ہیں جو کسی بھی ملک کو شکست دینے کے لیے کافی ہے. تو اس سے بھی وہ بہت زیادہ پریشان ہے. امریکنز نے بہت بڑی غلطی کی ہے کہ طالبان کے خلاف اتنی جلدی انخلا کر کے، لیکن امریکنز کے یہی مفاد میں تھا کہ وہ جلد سے جلد وہاں سے انخلا کر لیں. تو امریکنز واشنگٹن پوسٹ میں یہ واضح طور پر آرٹیکلز میں بتایا گیا ہے، بہت سارے جو ان کے ٹاپ لیول رائٹرز ہیں، کہ افغانستان میں جنگ سے ہم نے صرف نقصان اٹھایا ہے، ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوا. میں نے آپ کو اس کی پوری تفصیل بھی بتائی ہے کہ کس طرح یہ جنگ طالبان اور افغانستان میں امریکنز کے لیے موت کا کنواں ثابت ہوئی. تو یہ اہم اپڈیٹس تھیں جو آپ تک پہنچانی تھی. چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.